अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं वीएन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाजरीन, एक जानिब जो है करप्शन परसेप्शन इंडेक्स के अंदर पाकिस्तान जो है उसकी तंजली हुई है और पाकिस्तान जो है 135वें नंबर के ऊपर आ गया है। उसके साथ साथ आप ये भी देखते हैं कि जो आलमी क्रेडिट रेटिंग है फिच की जानिब से जारी की गई, उसके मुताबिक पाकिस्तान जो है वो अपनी मुआशी इस्लाहात को बरूएकार लाते हुए जो है बड़ी स्टेबल इकनॉमिक फुटिंग के ऊपर खड़ा हुआ है। और आपके जो आपकी इकनॉमिक इस वक्त आगे की पिक्चर है वो बड़ी ही इस वक्त प्रॉमिसिंग, बड़ी ऑप्टिमिस्टिक जो है वो दिखाई है फिच ने। मगर इन तमाम जो है वो अदाद शुमार के साथ साथ ये तमाम जो अच्छी अच्छी रिपोर्ट्स हैं उनके साथ साथ कुछ जो है वो बड़ी तकलीफदेह बातें भी हो रही हैं। आप ये देखते हैं कि कैसे जो IMF का एक रिव्यू मिशन है वो पाकिस्तान के गवर्नेंस लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से भी एक रिपोर्ट मुरतब करने के लिए इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद है। और फिर उसके अलावा जो IMF का जायज़ा मिशन जो है अभी पाकिस्तान में आएगा। और क्या मालूम पाकिस्तान के जो टैक्स के अहदाफ हैं वो चुके और डेफिनेटली जो है पाकिस्तान ने अपने अहदाफ अचीव नहीं किए, तो क्या मालूम जो है पाकिस्तान को नई जो है वो टैक्सेशन के मद के अंदर नई जो है पाबंदियां लगाने के ऊपर और नई जो है रिव्यू करने के ऊपर लगा दे, नई पॉलिसी साजिश, नए दोबारा से जो है स्क्रू टाइट करने पड़ जाए आपको, आपका जो ऑलरेडी बड़ा पिसा हुआ तबका है, ख़ास तौर पे आपकी सैलरीड क्लास। तो ये देखना ये है कि हुकूमत के दावे जो हैं वो एक मुआशी इस्तेहकाम के, उसके साथ साथ आप देखते हैं कि वकला बरादरी जो है उसके अंदर भी बड़ी क्लियर कट डिवाइड है। वो भी जो है बहुत सारे धड़े सरापा एहतजाज हैं, सहाफ़ती कम्यूनिटी के बड़े रिजर्वेशंस हैं। फिर एक हमें जो अपोजिशन का एक ग्रैंड अलायंस भी बनता हुआ नज़र आ रहा है। और दहशत गर्दी का ख़तरा वो जो है वो अपनी पूरी की पूरी जोबन के साथ पाकिस्तान की रियासत को बहुत बड़ा एग्जिस्टेंशियल थ्रेट के तौर पर जो है वो पेश खिदमत है। इन तमाम अवामिल के साथ साथ जो है पाकिस्तान के आगे मौजूदा हालात के अंदर और जो एक जियो पोलिटिकल इक्वेशन बनती हुई नज़र आ रही है, पाकिस्तान कहाँ खड़ा हुआ, क्या दुरुस्त सिमत में जा रहा है, इन तमाम चीज़ों का अहाता करने के लिए और ऑन ग्राउंड जो है सिचुएशन का जायज़ा लेने के लिए रियलिटी क्या है, हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी राना उस्मान मुजफ्फर साहब। आप जो है वो नियो के साथ वाबस्ता हैं और उसके अलावा आपकी एक्सटेंसिव ग्राउंड रिपोर्टिंग के ऊपर जो है आपकी बड़ी महारत, बड़ा आपको अबूर हासिल है। आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। अच्छा राना साहब, हम ये देखते हैं कि एक जानिब जो है पाकिस्तान के वाले से बड़ी अच्छी इकनॉमिक फ्रंट के ऊपर ख़बरें भी मौजूद हैं। आप देखते हैं कि रेमिटेंसेस जो हैं उसके अंदर रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। फिर आप ये भी देखते हैं कि जो फिच है उसने भी पाकिस्तान की जो मुआशी इस्लाहात हैं उसके वाले से एक प्रॉमिसिंग जो है फ्यूचर हमारे सामने रखा है। और फिर जो IMF है उसके लिए भी हमारे पास जो दिखाने के अहदाफ हैं वो पिक्चर जो है इतनी ज़्यादा मायूस कुन भी नहीं है। काफ़ी हद तक हमने जो है चीज़ों को अहदाफ को अचीव किया है। आपको क्या लगता है कि ये तमाम जो इकोनॉमिक ट्रैजेक्टरी है ये अपनी दुरुस्त सिमत में जा रही है या इसके रास्ते में बड़े बड़े इरिटेंट्स मौजूद हैं जैसे कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी? थैंक यू सो मच। जैसे कि आपने बताया कि इकनॉमिक हिसाब से जो पाकिस्तान है वो बेहतरी की तरफ जा रहा है, लेकिन मैं आपको बताऊं कि अगर आप ग्राउंड रियलिटी देखें, जिस वक्त हम आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से IMF का जो एक मिशन है वो मुलाकात कर रहा है। और वो मिशन मुलाकात इसलिए कर रहा है कि अगर उनकी इन्वेस्टमेंट जो है, जैसे कि लोन देता है IMF पाकिस्तान को, और वो लोन जब पाकिस्तान को देता है तो अपनी इन्वेस्टमेंट की जो है वो रखवाली के लिए और अपना जो मिशन उन्होंने भेजा है कि वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से पूछ रहा है कि अगर जुडिशरी में उनका कोई केस आ जाता है उनकी इन्वेस्टमेंट के हवाले से तो उसका तहफ़्फ़ुज़ कैसे किया जाएगा। और बहुत से ऐसे क्वेश्चन जो कि बानी PTI से मुतल्लिक भी हैं वो भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से IMF के वफद ने किया। देखें, तारीख़ में पहली दफ़ा हुआ है कि IMF का जो वफद है वो चीफ जस्टिस या फिर जुडिशरी के जो लोग हैं उनसे मुलाकातें कर रहा है, और ये मुलाकातें मज़ीद भी होंगी। जैसे कि आपने कहा कि जो इकनॉमिक रडार्स में पाकिस्तान की जो मईशत आ रही है, तो इकनॉमिक रडार्स तो अपनी जगह, लेकिन आप इस वक्त ग्राउंड पे जाके देखें, लोगों से पूछें तो जो पिक्चर है वो ज़रा मुख्तलिफ नज़र आती है कि ग्राउंड पे लोग जो चीज़ अगर 500 में ख़रीदते थे तो वो 5000 में भी नहीं मिलती। तो इस वजह से अब जो ग्राउंड रियलिटी है वो कुछ मुख्तलिफ है। लेकिन जो आप पिक्चर बता रही हैं, जैसे कि मुख्तलिफ जो रेटिंग जो NGOs हैं वो जो रेटिंग दे रही हैं, अच्छा महंगाई के हवाले से ख़ास तौर पे जो अशियाई ख़ुर्द नोश वगैरह होती हैं इनका जो है हमेशा से यही होता है ट्रेंड, क्योंकि ये स्टॉक मार्केट नहीं होती कि कभी स्टॉक ऊपर गया फिर नीचे गया। इसमें भी यही होता है कि एक चीज़ जो महंगी हो जाती है वो फिर मज़ीद इन्फ्लेट नहीं होती, मज़ीद उसकी प्राइसिंग नहीं बढ़ती। हमने ये भी देखा कि अगर ताजिर कम्यूनिटी से बात की जाए वो डॉलर के हवाले से जो रुपये की स्टेबलाइजेशन है वो कहते हैं कि बड़ा जो है एक्सपोर्टर्स को भी बड़ा फ़ायदा हुआ है इसका। और फिर उसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि जो स्पेकुलेटिव
ग्रोथ है वो भी अभी तक जो है वो नहीं हुई, जिसकी वजह से आप देखते हैं कि हम जो है उस तरीके से अपने टारगेट्स जो हैं वो ग्रोथ वाले अचीव नहीं कर सके, चूँकि स्पेकुलेटिव ग्रोथ जो होती है वो हमेशा बूम और बस्ट साइकिल्स जो है उसको प्रमोट करती है। तो आपको क्या लगता है कि इस वक्त जबकि हमें जो आलमी क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज़ हैं जब वो भी हमें कह रही हैं कि हम एक दुरुस्त सिमत की जानिब जा रहे हैं, मगर इस पिक्चर के अंदर जो है आप देखते हैं एक जानिब ग्रैंड अपोजिशन के अलाइंस भी बनते हुए नज़र आ रहे हैं। आप ये भी देखते हैं कि वकला के अंदर भी क्लियर कट डिवाइड है, सहाफ़ती कम्युनिटी के भी कंसर्न्स रिजर्वेशंस हैं। तो ये सिचुएशन आपको क्या एस्केलेट होती हुई नज़र आ रही है? जी बिल्कुल, आप जैसे कि कह रही कि अपोजिशन का ग्रैंड अलायंस बन रहा है, तो अपोजिशन इस वक्त क्योंकि एक बड़ी अपोजिशन है तहरीक इंसाफ के पास, और बड़ी अपोजिशन के साथ साथ वो चाहते हैं कि मौलाना फजल रहमान JUI और दीगर जो जमातें हैं वो उनका साथ दें और वो हुकूमत के ख़िलाफ़ एक तहरीक चलाएं ताकि हुकूमत को हटाया जा सके। लेकिन वो कामयाब क्यों नहीं हो रही? क्योंकि हुकूमती जो रहनुमा हैं वो, जैसे कि अभी मौलाना फजल रहमान की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के फौरी बाद जो है शहबाज शरीफ मौलाना फजल रहमान के घर पहुंच गए। अब एक तरफ तो हुकूमत कोशिश कर रही है कि ये जो अलायंस है वो ना बन सके। अपोजिशन अलायंस अगर बनता है तो हुकूमत का जाना लाजमी हो जाएगा। अगर अपोजिशन अलायंस नहीं बनता तो जैसे कि हुकूमत चल रही है, और जैसे आप मईशत का बता रही है, मईशत बेहतरी की तरफ जा तो रही है, लेकिन जो लोग हैं वो हुकूमत से नाखुश हैं। और जब आपको पता है लोग हुकूमत से नाखुश हों तो वो इन्वेस्टमेंट नहीं करते। ओवरसीज़ पाकिस्तानी आपसे बड़ा नाराज़ है। अगर ओवरसीज़, लेकिन रेमिटेंसेस तो बढ़े जा रहे हैं, अभी देखते हैं। देखिए महंगाई की वजह से रेमिटेंस बढ़ते हैं। महंगाई जब होती है तो लोग, आप पाकिस्तान का एक बड़ा तबका देखें जो मिडिल ईस्ट में रहता है, जो सऊदी अरेबिया में, दुबई में रहता है, जैसे जैसे यहाँ पर महंगाई होती है तो वो अपनी रेमिटेंस, क्योंकि डिमांड्स जो है वो जो लोग उनके फैमिली मेम्बर्स इधर रहते हैं, जैसे कि मेरे जो फैमिली मेम्बर्स हैं बाहर रहते हैं, तो हमें कोई ज़रूरत होती है हम तो ज़्यादा मंगवाते हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही। अगर आप इसको देखें तो इन्वेस्टमेंट आपके मुल्क में इस वक्त नहीं आ रही। आप प्रॉपर्टी के रेट्स क्यों कम हुए? अब आप प्रॉपर्टी का जो प्लॉट था वो अगर 20 लाख का था तो वो अब 9 लाख रुपए में भी कोई नहीं ख़रीद रहा। कि इसी वजह से हुकूमत एक पॉलिसी ला रही है प्रॉपर्टी से मतलब कि टैक्सेस जो है वो कम किए जाएंगे, और इस हवाले से इकदाम उठाइए। इकदाम क्यों उठाए जा रहे हैं? अगर इतने जो इकॉनमी आपकी अच्छे रेटिंग आ रही है, सब कुछ आ रहा है, तो इस तरह के इकदाम क्यों किए जा रहे हैं कि लोग अपनी इन्वेस्टमेंट करें? सबसे क्या आपको लगता है कि देखिए इंटरेस्ट रेट भी कम हुआ है, दूसरी जानिब जो है महंगाई है, इन्फ्लेशन है, वो भी जो है डबल डिजिट से सिंगल डिजिट के अंदर वो भी आई है। आपको इस सिचुएशन में क्या लगता है कि इन्वेस्टर जो है, चूँकि अब आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें जो है, हम लोग एक हंगामी सिचुएशन से जो है अब हम स्टेबलाइजेशन की जानिब बढ़ रहे हैं। अभी ये तो नहीं कहना कबल अज़ वक्त होगा कि हम ग्रोथ की जानिब भी जाएंगे, लेकिन हम स्टेबलाइजेशन की जानिब तो आ गए हैं। तो क्या आपको लगता है कि क्रेडिट जो है हुकूमत का ड्यू बनता है इसके ऊपर? बिल्कुल, हुकूमत ने काफ़ी मुश्किल हालात में इस जो एतवार को संभाला और काफ़ी बेहतरी हुई, क्योंकि 2 साल जो पीछे निगरान हुकूमत के बाद जब जैसे जैसे आपने हालात देखे तो काफ़ी ख़राब हो चुके थे, लेकिन अब काफ़ी बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। लेकिन इसको मज़ीद बेहतर होना लाजमी है, क्योंकि आप देखें अगर ये बेहतरी जैसे कि आप बता रही हैं और ये रेटिंग एजेंसियां भी बता रही हैं कि पाकिस्तान बेहतरी की तरफ जा रहा है, लेकिन इसको बेहतर मज़ीद करना होगा, लोगों का एतमाद लेना होगा। अगर आपका लोगों पर एतमाद नहीं होगा तो आप रोज़ाना की बुनियाद पर देख रही हैं मुख्तलिफ जो वाक़यात हो रहे हैं, कश्ती हादसा, लीबिया, मराकश और दीगर देख रहे हैं, इसमें सैकड़ों नौजवान जो है वो अपनी जान जो है खो बैठते हैं। वजह क्या है? वजह यही है कि लोगों को एतमाद नहीं है कि हमें जो हमारी फलाई रियासत है हमें वो रोज़गार मुहैया कर सकेगी, या फिर हमारे जो बच्चे हैं उनको ऐसी फैसिलिटीज़ या रोज़गार दिया जा सकेगा और उनको अच्छी ज़िंदगी, तालीम, सेहत दी जा सकेगी जिससे वो अपनी बेहतर ज़िंदगी गुजार सके। राना साहब, यहाँ पे सवाल ये आपसे बनता है कि हमारा जो पॉलिटिकल डिस्कोर्स है वो कब जो है ये पेटी पॉलिटिकल नारेबाजियों से जो है और ये जो चौक चौराहों की सियासत है यहाँ से शिफ्ट हो के एक्चुअल सर्विस डिलीवरी की जानिब, एक्चुअल इकनॉमिक गवर्नेंस की जानिब जो है वो बढ़ेगा? क्योंकि अभी भी हम देखते हैं एक जानिब हमें पंजाब के अंदर तो रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर नए मंसूबे भी, डेवलपमेंट प्रोग्राम्स भी, एक रोड मैप तो नज़र आता है। दूसरी जानिब हम KP के अंदर देखते हैं कि वहाँ पर यूनिवर्सिटियाँ बंद हो रही हैं, वहाँ पर आपको ये भी देखते हैं कि कैसे फ़ंड्स की अदम दस्तियाबी है। मगर इन तमाम सिचुएशन, आप कुरम के मामलात पूरे पाकिस्तान ने जो है वो सिसक कर देखे कि वहाँ पर क्या होता रहा। मगर फिर आप ये भी देखते हैं कि वहाँ पर एक जो है वो 8 फरवरी को एक बड़ा कामयाब तरीन जलसा होता है जिसके अंदर जो है सूबाई रिसोर्सेज भी बड़े जो है बेदरेग इस्तेमाल किए जाते हैं और उन्हीं नौजवानों को दोबारा अपनी ही रियासत के खिलाफ भड़काया भी जाता है। तो ये इश्तियाल अंगेज़ी कहीं ना कहीं तो नज़र आएगी ना फिर? देखिए बिल्कुल आपने जो बात की, हम अभी हाल ही में डेरा इस्माइल खान गए थे, तो अब जैसे ही मियाँ वाली से CPEC से आप निकलते हैं तो आपको कोई सिक्योरिटी मेजर्स जो हैं वो नज़र नहीं आते। और जैसे आप डेरा इस्माइल खान पहुँचते हैं, देखें वो मौलाना फजल रहमान का भी हल्का है,
وہ علی امین گنڈا پور صاحب کا بھی، فیصل کریم کنڈی صاحب کا بھی، اور بہت طاقتور یہ لوگ ہیں. لیکن آپ جیسے ہی ڈیرہ اسماعیل خان میں جاتے ہیں تو کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہے، آپ کو کچھ نظر نہیں آتا. جو صورتحال ایسا لگتا ہے کہ جب کسی گاؤں میں آ گئے. آپ جو سڑکوں کا سٹرکچر ہے وہ دیکھ لیں. دوسری طرف آپ پنجاب لاہور میں چلے جاتے ہیں، آپ جو نواز شریف کا حلقہ ہے، مریم نواز کے حلقے ہیں، ان میں چلے جاتے ہیں، ڈیولپمنٹ نظر آتی ہے. ایک چیز پنجاب میں ڈیولپمنٹ بہت ہے، اور اسی ڈیولپمنٹ کو دیکھ کے ہمارے دیگر صوبے جو ہے وہ ناراض ہے. لیکن اس میں پنجاب کے لوگوں کا یا پنجاب کے رہنماؤں کا کوئی قصور نظر نہیں آتا. اس میں قصور وہ نظر آتا ہے کہ جو ان کے لوگ ہیں. اب علی امین گنڈا پور صاحب اگر وزیر اعلیٰ بن کے بھی ڈیرہ اسماعیل خان میں کچھ نہیں کروا سکے تو اس میں پنجاب کا قصور نہیں ہے. اگر بلوچستان کے جو سردار ہیں منتخب ہو کر بلوچستان میں کچھ نہیں کروا سکے تو اس میں پنجاب کا قصور نہیں ہے. پنجاب ذرا ڈیفرنٹ ہے، لوگوں کے لیے کام بھی ہوتا ہے، کچھ کرپشن کیسز بھی سامنے آتے ہیں، تو وہ چیزیں ایک الگ میٹر ہے. لیکن جیسے کہ کہا جاتا ہے کہ کوئی کھاتے ہیں تو لگاتے بھی تو ہیں، تو پنجاب میں یہ تو ہے. لیکن کے پی کے میں کھاتے ہی کھاتے ہیں، لگاتے والا کوئی نظر نہیں آتا. تو اسی وجہ سے پنجاب میں ذرا مختلف ہے سیاست، اور کے پی کے بلوچستان اور سندھ میں ذرا مختلف ہے. رانا صاحب آپ کو کیا نظر آتا ہے کہ اپوزیشن جماعتیں جو ہیں، چونکہ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جب اسد کیسر صاحب کے گھر کے اوپر ایک زورانہ ہوتا ہے اور تمام بڑے بڑے جو ہے ڈفرینٹ جو ہے مکتب فکر سے تعلق رکھنے والے ایک ساتھ بیٹھتے ہیں، تو اس کے حوالے سے جو ہے گورنمنٹ کے اندر بڑی دوڑیں بھی لگ جاتی ہیں. پھر وہ مولانا فضل الرحمان سے جو ہے پی ایم ملنے باقاعدہ جاتے ہیں، ایک بکے لے کر، پھر وہ حاضر ان کی خدمت میں ہوتے ہیں. کیا لگتا ہے آپ کو کہ حکومت جو ہے وہ اتنی زیادہ ڈری ہوئی، اتنی خائف کیوں؟ حالانکہ سروس ڈیلیوری بھی وہ کر رہے ہیں اور ساتھ میں عوام کو دکھانے کے لیے جو ہے ایک ڈیولپمنٹ نیریٹو بھی موجود ہے. دیکھیں تحریک انصاف نے جو نیریٹو بنایا ہے اس کی وجہ سے حکومت کو بڑا خوف ہے، کیونکہ تحریک انصاف کا نیریٹو جو ہے اس کو عوامی حمایت حاصل ہے. لیکن حکومت جتنے مرضی اچھے اقدامات کرے، لوگوں کا اعتماد ابھی تک نہیں بن سکا. اور مریم نواز جو ہے پنجاب میں کچھ اعتماد بنا رہی ہیں، جیسے وہ روزانہ کی بنیاد پر ہم نے دیکھا ہے کہ ایک ویک میں 2 سے 3 ان کے ایسے اہم ایونٹ ہوتے ہیں جو نوجوانوں میں ہوتے ہیں، اور اس سے ایک اچھا وہ امیج بھی حکومت کا جاتا ہے. لیکن آپ وفاق میں دیکھ لیں تو وفاق میں آپ کو محسن نقوی کے علاوہ کوئی نظر نہیں آتا کہ وزیر اعلیٰ یا جو وزیر اعظم صاحب ہیں وہ بھی محسن نقوی صاحب کے جو پروجیکٹ ہے ان کی انوگریشن کے لیے وہاں پر پہنچتے ہیں. تو وفاق میں ایسے کوئی اقدامات نہیں ہو رہے، اور جو پبلک سروس ہونی چاہیے وفاق میں وزیر اعظم کو جیسے پورے پاکستان میں لوگوں سے ملنا چاہیے، اس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کوئی ملاقاتیں نہیں ہیں، کوئی ایسے ایونٹ نہیں ہیں. تو اس وجہ سے ہم یہ جو جیسے کہ آپ بتا رہی ہیں کہ اپوزیشن سے خوف ہے حکومت کو، اپوزیشن سے اسی وجہ سے خوف ہے کہ اگر کیونکہ تحریک انصاف چاہتی ہے کہ جمعیت علماء اسلام کو، کیونکہ جمعیت علماء اسلام کے پاس بہت بڑی اسٹریٹ پاور ہے، مدارس ہیں، مدارس کے اسٹوڈنٹ ہیں، اس کے علاوہ آپ ان کے علاقوں میں چلے جائیں تو جمعیت علماء اسلام کے ماننے والے بہت بڑی تعداد میں. اسی طرح تحریک انصاف کا ایک نیریٹو ہے کہ وہ جو انہوں کرتے نہیں ہیں، گراؤنڈ پہ کچھ نہیں ہے، لیکن عمران جو بانی پی ٹی ہیں ان کی فالوئنگ بہت ہے. اس فالوئنگ کی وجہ سے جو تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں کرتے کچھ نہیں ہیں، لیکن ان کے نام پر جو ہے وہ بہت سے ایسے اقدامات کر لیتے ہیں جن سے ان کو فائدہ ہوتا ہے اور ان کو ووٹ بینک ان کا بڑھتا ہے. رانا صاحب کیا آپ کو لگتا ہے کہ جہاں تک مولانا فضل الرحمان کا تعلق ہے، بڑے زیرک سیاست دان ہیں، وہ بڑی پریگمیٹک پولیٹیکل اپروچ ہے ان کی، جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ خان صاحب نے اچک زئی صاحب کو بھی پہلے استعمال کیا اور اس کے بعد جو ہے وہ ان سے کسی بھی صورت نہ تو ان کی مشاورت کے اوپر عمل کیا گیا اور ان کو بالکل جو ہے سائڈ لائن لگا دیا گیا. اس کے بعد اپنی ایک یونیلیٹرل اپروچ کی جانب جو ہے وہ آگے بڑھ دیے. اسی طریقے سے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ بھی جو انہوں نے ہمیشہ یہی کیا کہ ایک جانب ان کو اعتماد میں لیتے ہیں، ان سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اس کے بعد دوبارہ سے ان کو دھتکار دیتے ہیں. چونکہ پی ٹی آئی کے اندر جو ہے وہ سینٹرل ڈیسیژن میکنگ پاور صرف خان صاحب کے ہاتھ میں، وہ ڈیسیژن میکنگ پاور کسی کو بھی نہیں دیں گے. تو ایسے میں کیا مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے دوبارہ کہ اس کے ہاتھوں استعمال ہو جائیں گے پی ٹی آئی کے ہاتھ؟ دیکھیں مولانا فضل الرحمان کو کوئی استعمال نہیں کر سکتا. مولانا فضل الرحمان بڑے زیرک قسم کے سیاستدان ہیں. مولانا فضل الرحمان ملاقاتیں بھی کرتے ہیں. آپ دیکھیں مولانا فضل الرحمان نے کبھی ملاقات سے انکار نہیں کیا. کچھ سیاستدان جیسے عمران خان یا جو پی ٹی آئی ہے، وہ بہت سے ایسے سیاستدان جو ہے ان سے ملاقات ہی نہیں کرتے اور کہتے ہیں میں ان سے نہیں ملوں گا، ان سے ہاتھ نہیں ملاؤں گا. آپ نے مختلف مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی بھی دیکھا کہ جب سابق وزیر اعظم تھے تو ان سے انہوں نے کہا کہ آپ اپنی اپوزیشن سے ملاقات کریں، لیکن بانی پی ٹی آئی نے 1.5 گھنٹے اصرار کے باوجود ملاقات نہیں کی. مولانا فضل الرحمان کی جیسے کہ آپ بتا رہی ہیں کہ مولانا فضل الرحمان اگر استعمال نہیں ہو سکتے. مولانا فضل الرحمان بہت سوچ سمجھ کے آگے بڑھتے ہیں. 26ویں آئینی ترمیم میں آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کیسے دوڑے لگوائی، حکومت کی بھی، اپوزیشن کی بھی اور ان لوگوں کی بھی جو لوگ طاقتور لوگ ہیں. تو مولانا فضل الرحمان کی ہی 26ویں آئینی ترمیم جو انہوں نے امینڈمنٹ کی، جو چیزیں انہوں نے بتائیں وہی اپروو ہوئی. لیکن مولانا صاحب کے جیسے کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ استعمال ہو سکتے ہیں، تو مولانا فضل الرحمان
کو نور عالم صاحب جو کہ ان کے ساتھ ہیں، انہوں نے ان کو بتایا کہ آپ کے کمپیٹیٹر جو ہے وہ تحریک انصاف ہے کے پی کے میں، آپ نے الیکشن لڑنا ہے کے پی کے میں تحریک انصاف کے خلاف. تو اگر تحریک انصاف کے ساتھ چل پڑیں گے تو مولانا صاحب کی سیاست ختم ہو جائے گی، اور مولانا صاحب یہ بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں. تو مولانا صاحب کو تحریک انصاف کی ضرورت نہیں، تحریک انصاف کو مولانا صاحب کی ضرورت. بڑی اہم ترین بات آپ نے کہی. اور جاتے جاتے کوئک ٹیک آپ کے اوپر، جو پیکا کے حوالے سے آپ کیا اوپینین رکھتے ہیں؟ جو کہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ایک جانب فیک نیوز جو ہے وہ پاکستان کا ایک سیکیورٹی تھریٹ بھی بن چکا ہے، بلکہ یہ ایک عالمی مسئلہ ہے. آپ اگر جو ہے ورلڈ اکنامک فورم کی ریسنٹ رسک انڈیکس آپ اٹھا کر دیکھ لیں تو اس کے مطابق فیک نیوز ڈس انفارمیشن جو پوری دنیا کے لیے ایک سب سے بڑا گلوبل تھریٹ اس وقت ہے، اور پاکستان بھی ان ممالک میں اس کا شمار ہوتا ہے جس کے لیے یہ ایک نیشنل سیکیورٹی لیول کا تھریٹ بھی ہے. ہم صحافتی کمیونٹی بھی اس کا سب سے بڑا شکار ہوتے ہیں، کیونکہ جب ہم ذرا سا ڈسینٹ کرتے ہیں تو ایک سائبر آرمی کی ٹرولز جو ہیں وہ ہمیں ڈیتھ تھریٹس دیتے ہیں، ہمارے خاندانوں تک پہنچ جاتے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے فیک نیوز ایک مسئلہ تو ہے، اس کی ریگولیشن جو ہے کرنا کیا اس وقت نہیں ہونا چاہیے تھا؟ بالکل جو ہے اس کی ریگولیشن بہت ضروری تھی، اور ریگولیشن کے لیے آپ کو حکومت کو، طاقتور حلقوں کو میڈیا نمائندوں کے ساتھ بیٹھنا بڑا لازمی تھا، کیونکہ میڈیا نمائندے بھی اس پہ اصرار ہے کہ وہ فیک نیوز کے خلاف اقدامات اٹھانے چاہیے، لیکن وہ اقدامات جو کہ مل بیٹھ کے جس پر آپ مفاہمت ہو، جس پر یہ بات ہو کہ کارروائی ہوگی، صرف اپنی ذاتی اناد کے برخلاف جو کارروائی نہیں ہوگی بلکہ وہ کارروائی ہوگی جو فیکچول ہوگی. اب فیک نیوز میں دیکھیں بہت سے وفاقی وزراء، بہت سے حکومتی نمائندے، بہت سے جو حکومتی جماعت کے رہنما ہیں وہ کچھ ایسی گفتگو کرتے ہیں جو بھی فیک نیوز میں آتی ہے، اگر ان کو بھی پکڑا جائے، ان کے خلاف بھی کارروائی ہو تو پھر تو ٹھیک ہے. اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی اس کی اگر آپ نے بات کر دیا تو پھر ان صحافتی نمائندوں کے بارے میں آپ کا خیال ہے کہ جو کہ جا کے سرکاری دفاتر میں جا کر تھریٹ کرتے ہیں، اپنے ذاتی مفادات کے لیے لوگوں کے پیچھے جا کر جو ہے پلاٹ ہتھیانے کے چکر کے اندر جو ہے وہ آ کے لوگوں کو جو ہے پرسنل ڈیتھ تھریٹس بھی دلوا دیتے ہیں، ان کے مافیاز کے ساتھ بھی لنک ہوتے ہیں، بڑے بڑے نیکسس ان کے ہوتے ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ صحافتی نمائندے جو ہیں وہ بھی جو ہے بدماشی جو کر رہے ہیں ان کو کس نے روکنا ہے؟ جی بالکل جو ہے صحافتی نمائندے جو ہیں ان کو اس طرح کی جیسے کہ آپ بتا رہی ہیں تھریٹ ہمارے سامنے ابھی تک تو کوئی ایسی چیز نہیں آئی، لیکن بیوروکریسی اتنی طاقتور ہو چکی ہے گزشتہ 3 سے 4 سال کے ادوار میں کہ وہ کسی صحافی کے تھریٹ میں نہیں آتی. اگر کسی بیوروکریٹس میں کوئی کمزوری ہے، کرپشن کیس ہے، کرپشن کر رہا ہے تو پھر وہ صحافی سے ڈرے گا، لیکن اگر اس کے پر کوئی کرپشن کیسز نہیں، اس کی کوئی کمزوری نہیں ہے تو وہ صحافی یا صحافتی نمائندوں سے ڈرے گا نہیں. اصل میں کہا جاتا ہے کہ صحافی جو ہے وہ تھریٹ کرتے ہیں، لیکن صحافی اتنے طاقتور نہیں ہے کہ وہ بیوروکریٹ کو تھریٹ کر سکے. آپ مجھے بتائیں اسلام آباد میں ڈی سی اسلام آباد ہے، جن کو اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ کہہ چکے ہیں کہ ان کو ہٹایا جائے، تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ اب انٹرا کورٹ اپیل کے بعد وہ آج بھی اسی جگہ پہ لگے ہوئے ہیں. تو بیوروکریٹس ایک بہت جیسے کہ اسٹیبلشمنٹ اور اس کے بعد بیوروکریسی اس پورے ملک کو چلا رہی ہے اور اس نظام کو چلا رہی ہے. ان کو تھریٹ کرنا کوئی آسان بات نہیں. تو ان نٹ شیل اس صحافی کو تو بالکل بھی نہیں ڈرنا چاہیے جو کہ آبجیکٹو اور فیکٹ بیسڈ جرنلزم کے اوپر بلیو کرتا ہے، جو کردار کا بڑا مضبوط ہے، اور جس نے نہ تو رشوت لینی ہے، نہ تو فیورز لینی ہے، اور نہ ہی اس نے جو ہے کسی بھی قسم کا کوئی ذاتی مفاد یا اناد ہے، اس نے صرف خالصتاً صحافت کرنی ہے. رانا صاحب آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس وقت پاکستان کے اندر بڑی کانٹراڈکٹری سینیریوز چل رہے ہیں. ایک جانب جو ہے ہمارے سامنے وہ اچھی خبریں بھی ہیں، ایک جانب جو آپٹمسٹک پکچر بھی نظر آتی ہے، دوسری جانب ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ بڑی بڑی جو ہے کمیونٹیز کو، سیگمنٹس آف سوسائٹیز کو ریزرویشنس بھی ہیں. تو ایسے میں اگر حکومت نے اپنی لیجیٹیمیسی برقرار رکھنی ہے، اور اگر ایسے میں جو آپ کی جو اکنامک گینز ہیں، جو کہ اس وقت جو حکومت ہے اس کے پاس لوز کرنے کے لیے سب کچھ ہے، اگر جو ہے وہ ایک دوسری سائڈ کے اپوزیشن بیٹھی ان کے پاس لوز کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. اگر حکومت واقعی میں سنجیدہ ہے کہ پاکستانی عوام جو ہیں وہ پاکستان کی گروتھ جو ہے اس کے حوالے سے جو ہے مستفید ہو سکیں، پاکستانی عوام کا بھلا ہو سکے، روزگار پیدا ہو سکے، پاکستانی عوام کو کشتیوں پر بیٹھ کر بیرون ملک نہ جانا پڑے، اگر واقعی میں حکومت اس حوالے سے سنجیدہ ہے تو اس کو یہ جتنے بھی یہ ڈسینٹنگ سیگمنٹس ہیں اس وقت جو احتجاج وغیرہ کر رہے ہیں، جن کے ریزرویشنز ہیں، ان کو آن بورڈ لینا چاہیے. اپنی میزبان سا خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.